2211 का लेक्चर 7 है जिसमें शेयर होल्डर्स मीटिंग है। अब पहले मैं आपको ये बताऊं कि शेयर होल्डर मीटिंग का मतलब क्या है। इसका मतलब है कि कंपनी में शेयर रखने वाले की मीटिंग जिसमें अहम फैसले किए जाते हैं। ठीक है, इसमें जो अहम फैसले होंगे वो जैसे मुनाफा की बताएंगे, मुनाफे के बारे में बताएंगे, डायरेक्टर की जो जिम्मेदारियां हैं वो बताएंगे कि और कौन सा डायरेक्टर होना चाहिए, ये चीज़ें होंगी, और कंपनी की जो कारकर्दगी है उसके बारे में बातचीत होगी। ये चीज़ें जो होती है शेयर होल्डर्स की मीटिंग में आ जाती हैं। अब सबसे पहले है स्टैट्यूटरी मीटिंग इज़ द फर्स्ट मीटिंग आफ्टर कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस। कहते हैं कि ये कंपनी के कारोबार शुरू होने के बाद सबसे लाजमी जो मीटिंग होती है और पहली ये वो मीटिंग होती है। उसके बाद है एनुअल जनरल मीटिंग इज़ द मीटिंग ऑफ कंपनी वंस इन अ ईयर। एनुअल जनरल मीटिंग ये वो मीटिंग होती है जो हर साल एक दफ़ा मीटिंग होती है जिसमें कंपनी की कारकर्दगी, मुनाफे और डायरेक्टर पर बात की जाती है। उसके बाद एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग ये खास और फौरी नोयत के मामलात पर बुलाई जाती है। जैसे कोई गैर मामूली काम हो गया तो फिर ये मीटिंग रख दी जाती है। ठीक है, तो शेयर होल्डर्स मीटिंग के 3 हिस्से आते हैं। सबसे पहले स्टैट्यूटरी मीटिंग, एनुअल जनरल मीटिंग, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग, ये 3 है। अब इनके बारे की सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। सबसे पहले है स्टैट्यूटरी मीटिंग। सेक्शन 77 ऑफ द कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 डील्स विद सच टाइप ऑफ मीटिंग। कह रहे हैं कि सेक्शन 77 के मुताबिक कंपनी को मीटिंग से कम जो 21 दिन पहले है ना, जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनको नोटिस दे दिया जाता है। हाँ जी, देना लाजमी होता है। ठीक है, उसके बाद है मैटर्स टू बी डिस्कस्ड। ये वो मैटर्स हैं जिस पर मामलात पर बात होती है। सबसे पहले है अमाउंट ऑफ कैपिटल एक्वायर्ड कि कंपनी ने कितना सरमाया हासिल किया। दूसरा डिटेल्स ऑफ मशीनरी परचेज, मशीनरी की खरीदारी की तफसीलात बताते हैं। डिटेल्स ऑफ डेवलपमेंट इन ऑल एरियाज ऑफ द बिजनेस, कारोबार के तमाम शोबों में होने वाली तरक्की की मालूमात के बारे में भी यहाँ पे डिस्कस करते हैं। उसके बाद है फिर वहीं उसकी लाइन्स हम पढ़ेंगे। Sometimes issue of share capital does not give minimum amount set by the company। कहते हैं कि बाज़ औक़ात कंपनी की जानिब से जो शेयर होते हैं ना उस पर कम से कम सरमाया हासिल नहीं हो पाता। ठीक है, मतलब उतना हमें सरमाया नहीं मिलता जितना हमने चाह रहे होते हैं। अंडर राइट्स आर दोज ऑर्गेनाइजेशन विच गारंटी द कंपनी टू बाय द रिमेनिंग शेयर इफ मिनिमम एक्वायर्ड इज नॉट मेट। कह रहे हैं कि अब अंडर राइट्स क्या हैं, ये वो इदारे होते हैं, ये वो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो इस बात की ज़मानत देते हैं कि अगर अवाम कम सरमाया आपको जमा करवाती है ना तो फिर जो हिस्सा बच जाता है वो हम खरीद लेंगे, यानी जो शेयर रह गए हैं वो खुद खरीद लेते हैं। उसके बाद है स्टैट्यूटरी रिपोर्ट विल आल्सो टेल अबाउट द अंडर राइट्स एंड कमीशन पेड टू अप। कि अंडर स्टैट्यूटरी रिपोर्ट में ना अंडर राइट्स का भी जिक्र होता है और इन्हें दी जाने वाली जो कमीशन होती है उसकी भी सारी तफसील हमें बताते हैं। वो इंफॉर्मेशन अबाउट एरियाज टू बी रिसीव्ड बाय द कंपनी। रिपोर्ट में जो भी रकम वगैरह लिखी जाती है और जो लोगों को देनी है और जो अभी तक नहीं दी, ये सब कुछ उसमें इंफॉर्मेशन में बताया जाता है। उसके बाद है पहले हम दूसरी मीटिंग पे बात कर रहे थे, अब हम एनुअल जनरल मीटिंग पे बात करेंगे। ये क्या है कि ऑल शेयर होल्डर विल पार्टिसिपेट इन दिस मीटिंग विच इज़ हेल्ड वंस इन अ ईयर। हर साल में होने वाली ये मीटिंग है जिसमें तमाम शेयर होल्डर पार्टिसिपेट करेंगे। द कंपनी मस्ट गिव 21 डेज नोटिस टू शेयर होल्डर प्रायोर टू द मीटिंग। कहते हैं कि शेयर होल्डर को 21 दिन पहले इस बात की नोटिस दे दिया जाता है, मीटिंग के बारे में उन्हें इतला कर दी जाती है। ऑब्जेक्टिव ऑफ एनुअल जनरल मीटिंग, अब उसके मकसद क्या हो सकते हैं। इलेक्शन ऑफ डायरेक्टर फॉर द नेक्स्ट ईयर, के अगले साल में जो डायरेक्टर है वो कौन सा होना चाहिए उसके लिए इलेक्शन होते हैं। अपॉइंटमेंट ऑफ एडिटर्स के बारे में, और एडिटर विल रिव्यू द एनुअल अकाउंट्स ऑफ कंपनी एंड रिपोर्ट ऑन द एक्यूरेसी ऑफ दिस अकाउंट। जो एडिटर्स होता है ना वो सालाना कंपनी के सालाना जो अकाउंट्स होते हैं वो चेक करता है और उसमें दुरुस्तगी जो है ना वो देखता है। उसके बाद फिर एनुअल जनरल मीटिंग है। शेयर होल्डर विल इलेक्ट एंड अप्रूव द अपॉइंटमेंट ऑफ एडिटर्स। कह रहे हैं कि शेयर होल्डर एडिटर्स का इंतखाब करेंगे और इसकी तकरीरी की मंजूरी देंगे। अब यहाँ पे तकरीरी का क्या मतलब है। तकरीरी का मतलब है कि किसी शख्स को एक खास काम पर मुकर्रर करना। जैसे इलेक्शन होते हैं तो जिस बंदे पर ज़्यादा वोट्स आते हैं उसको रख दिया जाता है। तो यहाँ पे भी वही बात है कि शेयर होल्डर देखेंगे कि किसको रखना चाहिए। इफ एडिटर्स आर ऑलरेडी हायर्ड, कहते हैं कि अगर एडिटर पहले से ही है तो द शेयर होल्डर विल रिव्यू देयर परफॉर्मेंस एंड डिसाइड वेदर टू कंटिन्यू विद करंट एडिटर्स और टू चेंज देम। कहते हैं कि अगर तो एडिटर आपका पहले ही है तो शेयर होल्डर इसकी कारकर्दगी देखता है और फैसला करेंगे कि मौजूदा एडिटर के साथ वो काम रखना है या नहीं, या फिर उसको चेंज करना है। एडिटर विल ऑल्सो बी आस्क्ड वेदर दे आर विलिंग टू वर्क विद द कंपनी और नॉट। कहते हैं कि एडिटर से भी पूछा जाता है कि तुम इस कंपनी के साथ काम करना चाहते हो या नहीं।
اس کے بعد ہے ڈکلیریشن آف ڈیویڈنڈ, منافع کا اعلان, ڈیسیجن فار ڈائریکٹرز, ریمونریشن, ڈائریکٹر کی سیلری کے بارے میں بھی فیصلہ ہوتا ہے. ایڈیٹر ول رپورٹ آن دا کمپنیز اکاؤنٹ ان ٹرم آف ایکوریسی, نو فرنٹ فاؤنڈ کنفارمیلٹی ود دا کمپنیز آرڈیننس 1984. کہتے ہیں کہ آڈیٹرز کمپنی کے اکاؤنٹس کے بارے میں رپورٹ دیتے ہیں, اس میں درستگی دیتے ہیں, کسی قسم کا جو فراڈ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اور تیسرا کہ کمپنی آرڈیننس 1984 کے مطابق جو ہے وہ کام کر رہی ہے. اس کے بعد ہے ایکسٹرا آرڈنری جنرل میٹنگ. اب یہ کون سی میٹنگ ہوتی ہے؟ تو دس میٹنگ ول بی کالڈ وین دیر آر سم ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹینسز سم اسپیشل ٹائپس آف بزنس. کہتے ہیں کہ یہ میٹنگ تب ہوتی ہے جب کوئی حالات غیر معمولی ہو جائیں یا پھر کوئی خاص قسم کا کاروبار ہو, تو تب یہ والی میٹنگ ہوتی ہے. ڈیسیجن فار ڈیبینچرز, قرضے کے لیے اگر قرضہ ہو تو بھی یہ میٹنگ ہوتی ہے, مطلب قرضہ چاہیے ہو. دا کمپنی کین چینج اٹس میمورینڈم اینڈ آرٹیکلز آف ایسوسیشن ان ایکسٹرا آرڈنری جنرل میٹنگ. کہتے ہیں کہ جو کمپنی ہے نا وہ میمورینڈم اینڈ آرٹیکل آف ایسوسیشن کو بدل سکتی ہے ایکسٹرا آرڈنری جنرل میٹنگ میں. اس کے بعد ہے شیئر کیپٹل, جس میں سب سے پہلے ہے کہ دا کیپٹل ود وچ دا کمپنی گیٹس رجسٹرڈ از کالڈ آتھورائزڈ کیپٹل آف دا کمپنی. یعنی وہ سرمایہ جس کے ساتھ کمپنی کو رجسٹر کیا جاتا ہے اس کو آتھورائزڈ کیپٹل کہتے ہیں. دا پارٹ آف کیپٹل دیٹ ہیز بین آفرڈ ٹو جنرل پبلک از کالڈ پیڈ اپ اور ایشوڈ کیپٹل. کہتے ہیں کہ وہ حصہ جو عوام کو پیش کیا جاتا ہے نا اس کو پیڈ اپ یا ایشوڈ کیپٹل کہتے ہیں. یہاں پر ڈیفینیشنز انہوں نے بتائی ہیں. دا پارٹ وچ ہیز ناٹ ایٹ بین ایشوڈ ٹو دا جنرل پبلک, اور جو حصہ عوام کو پیش نہیں کیا جاتا اس کو ان ایشوڈ کیپٹل کہتے ہیں. اس کے بعد پھر شیئر کیپٹل ہے کہ if people have applied for more capital than required, the company will issue the share by blotting and return the excess money to the general public. کہتے ہیں کہ اگر زیادہ پیسہ آنے کی, جب میں پہلی لائن کی آپ کو بات بتانے لگی یہاں سے لے کے یہاں تک, کہہ رہے ہیں کہ اگر زیادہ پیسہ آنے کی صورت میں کمپنی قرآن اندازی کے ذریعے شیئر دے گی اور اضافی جو رقم تھی وہ واپس کرے گی. یہاں پہ میں آپ کو اگزامپل دوں گی کہ جیسے کمپنی نے ₹1,00,000 کا سرمایہ جمع کرنے کا ارادہ کیا تھا, لیکن لوگوں نے اس سے زیادہ یعنی 1.5 لاکھ روپے کے شیئرز خریدنے کے لیے درخواست دی. اب ایسی صورت میں کمپنی کیا کرے گی؟ کمپنی ₹1,00,000 کا سرمایہ لے لے گی اور جو باقی 50,000 روپے نا وہ عوام کو واپس کر دے گی, جن کا وہ نے واپس کر دے گی. اس کے بعد دوسری میں ہے if people have applied for less capital than required, whatever amount has been received will be the paid up capital of company. کہتے ہیں کہ کم پیسہ آنے کی صورت میں وہیں پھر جو پیسہ ہوتا ہے نا وہ کمپنی کا سرمایہ بن جاتا ہے. جیسے ان کا ٹارگٹ تھا 1 لاکھ کا, لیکن انہیں ملتے 70 لاکھ ہے, پھر وہ جو 70 لاکھ ہوتے ہیں وہیں سرمایہ بن جاتے ہیں. وائنڈنگ اپ آف دا کمپنی, اب کمپنی کو وہ بند کرنے لگے ہیں. کیسے کر سکتے ہیں اس کے 2 طریقے بتائے ہیں. والنٹری وائنڈنگ اپ, دا ممبرز آف دا کمپنی ڈیسائڈ اباؤٹ وائنڈنگ اپ آف دا کمپنی. کہہ رہے ہیں کہ کمپنی کے ممبرز خود یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کمپنی کی سرگرمیاں ختم کر دی جائیں اور اس کاروبار کو بند کر دیا جائے. اسپیشل ریزولوشن, ممبرز ول پریزنٹ اسپیشل ریزولوشن ان دا ایکسٹرا آرڈنری جنرل میٹنگ ریگارڈنگ وائنڈنگ اپ آف دا کمپنی. اف اپرووڈ بائی دا ممبرز دا کمپنی ول بی ڈسسالوڈ. کہہ رہے ہیں کہ اسپیشل اگر کمپنی کے ممبرز خود فیصلہ کریں کہ کمپنی کو ہم نے بند کرنا ہے تو وہ ایک خصوصی قرارداد یعنی یہاں پہ جیسے اسپیشل ریزولوشن وہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ رکھتے ہیں. اگر وہ اسپیشل ریزولوشن پاس ہو جاتی ہے, قراردادیں منظور پاس ہو جاتی ہے, تو پھر وہ جو کمپنی ہوتی ہے وہ بند ہو جاتی ہے. اس کے بعد وائنڈنگ اپ بائی کورٹ, اب کمپنی کو بند کرنا انہوں نے کورٹ کے ذریعے. وہ کیسے کریں گے؟ ممبرز ہیو اپلائیڈ ٹو کورٹ فار وائنڈنگ اپ آف بزنس. کہتے ہیں کہ جو ممبرز ہیں نا جن کی کمپنی ہے وہ اپلائیڈ کریں گے کہ وہ اس کاروبار کو بند کرنا چاہتے ہیں. اف کورٹ فیلز دیٹ, اب کورٹ کیا محسوس کرے گی؟ بزنس از ناٹ دا بینیفٹ ان دی بینیفٹ آف دا سوسائٹی, کہ یہ جو کاروبار ہے یہ سوسائٹی کے لیے بینیفٹ نہیں ہے. آبجیکٹیو آف دا بزنس از ناٹ ان لائن ود دا کلچر آف دا کنٹری, کہ جو ہے نا جو یہ بزنس ہے وہ ملک کے مطابق ملک کی روایات کے خلاف چل رہا ہے. یہ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. بزنس از ڈیسیونگ دا جنرل پبلک, تو کہ جو یہ کاروبار ہے یہ لوگوں کو دھوکہ دے رہی ہے. دا کورٹ ول آرڈر دیٹ بزنس شوڈ بی کلوزڈ امیڈیٹلی. پھر جو کورٹ ہوتی ہے وہ عدالت ہوتی ہے وہ فوراً اس بزنس کو بند کروا دیتی ہے.